किसान बूढ़ा भी बहुत था और गरीब भी बहुत था। उसकी कुल मता एक सेहतमंद घोड़ा था। उस घोड़े से वो हल भी चलाता, उस घोड़े पे वो चारा लाता, तकरीबन सारे काम वो उस घोड़े से करता। खुदा का करना ऐसा हुआ कि एक दिन किसान के घर के पास एक काफ़ी गहरा गड्ढा था और अनजाने में घोड़ा उस गड्ढे के अंदर गिर गया। किसान की सारी दुनिया लुट गई। वो गड्ढे के किनारे खड़ा होकर घोड़े को देखता रहा और उसे कोई सबील जो है वो नज़र ना आई कि किस तरह घोड़े को बाहर निकाले। बहरहाल अब उसने अपनी ज़िंदगी का मुश्किल तरीन फ़ैसला कर लिया और उसने ज़हन में सोचा कि अंगूर खट्टे हैं, घोड़ा बूढ़ा हो चुका है और उसने बहुत ज़्यादा मेरी खिदमत कर ली है। वैसे भी जब घोड़ा बूढ़ा हो जाए, किसी काम का न रहे, तो फिर उसको गोली मार दी जाती है। किसान ने क्या किया? किसान ने तकरीबन आधी आबादी इकट्ठी कर ली और उनसे मशवरा करने के बाद कहा कि इसके ऊपर जो है वो मिट्टी और कूड़ा करकट डाल देते हैं घोड़े के। बहरहाल लोगों ने भी ये आइडिया पसंद किया और उन्होंने बेलचों और कईयों के साथ मिट्टी डालना शुरू कर दी, बजरी डालना शुरू कर दी। पहले तो घोड़े ने आवाज़ें निकाली जब उस पर गंद गिरा, लेकिन जब मुसलसल गंद गिरने लगा तो वो चुप कर गया और घोड़े ने एक अजीब काम किया। वो अजीब काम ये था कि जो ही उस पर मिट्टी या बजरी जाती तो वो बड़े जो है ना वो तेज़ी से अपने जो है वो जिस्म को झटके देता और सारा गंद नीचे गिरा देता। जब दोपहर तक देहाती लगे रहे गंद डालते हुए, गंद अंदर जमा होता गया, घोड़ा जो है झटकता रहा और एक टाइम ऐसा आया, गंद इतना भर गया कि उसी कूड़े पर खड़े होकर घोड़ा बाहर निकल आया। हमारे किरदार पे, हमारी शख्सियत पे हर कोई जो है वो आवाज़ें कसता है, बातें करता है तो जानवर बन जाए। मार्क ट्वेन ने कहा था कि मुर्दा घोड़े को या मुर्दा कुत्ते को कोई नहीं घसीटता। कौन घसीटता है? मुर्दा कुत्ते को या मुर्दा घोड़े को। बात होती है तो जिंदा घोड़े पे होती है, जिंदा कुत्ते पे होती है, जिंदा इंसान पे होती है। तो अगर आप जिंदा हैं तो आप पे बात होगी, आप पे इल्ज़ाम भी लगेगा, आप पे मुख्तलिफ तोहमतें भी लगेंगी। पाकिस्तान की सियासत में जो रिकॉर्ड है वो रिकॉर्ड है इमरान खान का। आप मुझे बताएं कि कौन सा इल्ज़ाम था और है जो इमरान खान पर नहीं लगा। और इमरान खान ने उस घोड़े वाला मुजाहरा किया कि जी झटका दिया, गंद नीचे गिराया और खड़ा हो गया। तो पब्लिक मैसेज ये है कि बातों से न घबराया करें, लोग बातें करते रहते हैं और आपने अपने जिस्म को घोड़े की तरह झटकना है। उसी गंद को, वो जो गंद की ढेरी आप पे फेंकी जा रही है, उसी को सीढ़ी बनानी है, उसी के ऊपर खड़ा होना है और बाहर आ जाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्यारी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 15 सितंबर है और दिन है सोमवार का। थोड़ा सा मुश्किल दिन होता है क्योंकि हफ्ता और इतवार या इतवार को छुट्टी होती है, तो नया वीक बच्चों के लिए भी और मुलाजिम पेशा लोगों के लिए भी। बहरहाल ये ज़िंदगी है, हमारा और आपका साथ इंशाल्लाह जारी रहेगा। कुछ ताज़ा तरीन जो है वो ख़बरें और उसके बाद एक हल्का फुल्का वीलॉग। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे हामिद मीर का। पाकिस्तानी सियासत में अगर कोई बहुत ज़्यादा तजर्बेकार और पुराने सहाफ़ी हैं तो वो हामिद मीर हैं। वो क्या फरमाते हैं? वो कहते हैं कि हम पंजाब गए और हम KP के गए सैलाब वालों की मदद करने के लिए, और वो कहते हैं मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा देखा कि बजाय लोगों की मदद करने के, चाहे वो हुकूमती अफसर थे, चाहे वो आम लोग थे, कुछ को छोड़ के वो हर मिनट की टिकटॉक बना रहे थे। फिर हामिद मीर साहब कहते हैं कि पहले लोगों को फ़िक्र होता था वोटों का कि जी हमने वोट लेने हैं। अब
भला हो पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का कि उन्होंने वोटों वाला तकल्लुफ भी ख़त्म कर दिया है। उन्होंने फॉर्म 47 ईजाद किया है कि अब जी लोग आपको वोट दें, लोग आपको वोट न दें, आप जो है ना वो बददयानत बने और लोगों का ख़जाना लुटाएं। यानी शहबाज शरीफ को तो वोट नहीं मिले, वो ख़जाना लुटा रहा है। मुख्यमंत्री को तो वोट नहीं मिले, वो ख़जाना लुटा रही है। फॉर्म 47 पे लोगों ने वोट ही नहीं दिए। बहरहाल हामिद मीर साहब कहते हैं कि फॉर्म 47 बनाने वालों की बहुत मेहरबानी, उन्होंने जो है वो लोगों के दिलों से वोट का खौफ ही ख़त्म कर दिया है। उसके बाद अगली खबर गज़ा से है। 6 अरब डॉलर्स इजराइल ने मुख्तस किए हैं कि जो बच्चे खुचे फ़लस्तीनी हैं उनकी नस्ल ख़त्म की जाए। वहाँ पे जो बिल्डिंग्स के ढांचे मौजूद हैं जहाँ पे फ़लस्तीनी पनाह ले लेते हैं, उन ढांचों पर हमला हुआ है और उन ढांचों में 50 फ़लस्तीनी जो है वो शहीद हो गए हैं, क्योंकि वो रात को थोड़ा आसरा लेते हैं। बिल्डिंगें और मकान जो है वो गिर गए हैं तो वहाँ पे वो पनाह लेते हैं, तो अब उन पे भी हमले शुरू हो गए हैं, यानी मलबे पे भी हमले शुरू हो गए हैं और 6 अरब डॉलर्स अलहदा कर दिए गए हैं कि एक एक फ़लस्तीनी को जो है वो ख़त्म करना है। इसी दौरान अरब लीग का एक बहुत बड़ा इजलास हो रहा है। लोग इसको इस्लामी नेटो का नाम दे रहे हैं, लेकिन सीधी बात है, मुझे तो इतनी गैरत की या इतनी दिलेरी की तवक्को नहीं है मुसलमान हुक्मरानों से कि वो इस्लामी नेटो बनाएंगे। अगर ये करना होता तो वो बहुत पहले कर चुके होते। बहरहाल ये इजलास जो है हो रहा है, इसमें भागे भागे पहुँचे हैं हमारे लेले साहब। लेला भी वहाँ पहुँच गया है, इसने वहाँ पे पता नहीं क्या करना है। बहरहाल कहा जा रहा है कि ये बड़ा अहम इजलास है अरबों का। उसके बाद जो है ना जमहूरियत का आलमी दिन था और पाकिस्तान की जमहूरियत को बदतरीन जो 10 जमहूरियतें हैं उनमें शामिल किया गया है कि पाकिस्तान में बदतरीन जमहूरियत है। मैंने आपको कई दफ़ा बताया कि अब्राहम लिंकन ने कहा था गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल एंड फॉर द पीपल, लोगों की हुकूमत लोगों के लिए, लोगों के ज़रिए। लेकिन यहाँ पे जो है वो जर्नैलों की हुकूमत जर्नैलों के लिए और जर्नैलों के ज़रिए बनाई भी हुकूमत जर्नैलों ने, तलवे भी जर्नैलों के चाट रही है, काम भी जर्नैलों के हो रहे हैं, हर जो है ना वो सिविल महकमे में सरबराह भी उनका लग रहा है। तो ये बदतरीन दुनिया की जो 10 बदतरीन जमहूरियतें हैं उसमें पाकिस्तान का नाम आया है। आपको बहुत बहुत मुबारक हो। उसके बाद जो है वो माहिरीन मेशत ने एक मशवरा दिया है कि IMF कि जो है ना वो IMF के दबाव पर आपने टैक्स तो बहुत ज़्यादा लगा दिए हैं जिससे मेशत बैठ गई है। अब माहिरीन कह रहे हैं कि ज़रा टैक्सेस कम करके देखें, क्योंकि माहिरीन का ख्याल है कि इतने टैक्स लगे तो लोगों ने कारोबार करने से हाथ खींच लिया, लोगों ने नए कारोबार शुरू नहीं किए बल्कि पहले कारोबार भी सुकड़े। कई पाकिस्तानी ख़ानदान अपना सरमाया लेकर मुल्क छोड़ गए, बहुत ज़्यादा लोग जो है वो छोड़ गए क्योंकि कारोबार के हालात ठीक नहीं हैं। तो ये माहिरीन कहते हैं कि IMF की हर बात मानने के बजाय ज़रा टैक्स कम करके देखें, लोगों को सहूलतें देकर देखें कि आप यहाँ पे पैसे लगाएं, आप यहाँ पे अपनी रकम लगाएं, आप पे टैक्स कम होंगे, आपका मुनाफा ज़्यादा होगा। SIFC को तकरीबन 2 साल हो गए हैं, 1 रुपए की किसी ने इन्वेस्टमेंट नहीं की और इन 3 सालों में वो PDM हो गया, काकड़ हो गया, अब हो गए, यानी कहीं से कोई बड़ी सरमायाकारी नहीं आई। बहरहाल माहिरीन ने अब ये मशवरा दिया है कि टैक्सों को अगर कम करें तो। भारत ने 114 राफेल तैयारे मज़ीद ख़रीदने की तैयारी कर ली है। पहले भी मैं इंडियंस को कह चुका हूँ कि राफेल खुद नहीं उड़ते, सखोई खुद नहीं उड़ते, ये जिगरे वाले लोग होते हैं। मुकाबला फिर भी पाकिस्तान एयर फोर्स से होगा और पाकिस्तान एयर फोर्स पे हमें बड़ा फ़ख्र है। एयर फोर्स जब सामने आई ना तो फिर 114 राफेल हों या 214 राफेल हों। जब आपके पास राफेल नहीं थे तो मोदी जी ने कहा कि आप याद आया ना राफेल, अभी आपके पास राफेल थे, अब आपने क्या कर लिया। और राफेल किस तरह आप क्रिकेट के ग्राउंड में अपनी फतह को जो है ना वो नाम कर रहे थे अपनी फ़ौज के, उस फ़ौज के जिसको धूल चटाई पाकिस्तानी इसने एयर फोर्स ने। बहरहाल आप 114 की बजाय 214 ले लें, मार आपको पड़नी है। एयर फोर्स की बात कर रहा हूँ। उसके बाद जो ख़तरनाक रिपोर्ट शाये हुई है कि पाकिस्तान के जो कॉटन जोन्स थे
सबसे पहला नाम इसमें भावल नगर का है कि जहाँ पे बहुत अच्छी और बहुत ज़्यादा कॉटन यानी कपास पैदा होती थी, वो इलाके जो है वो तबाह हो गए हैं। अब कॉटन बाहर से मंगवानी पड़ेगी, लागत ज़्यादा होगी। जब कपड़ा तैयार होगा, जो भी चीज़ें धागे से बनती हैं तैयार होंगी, तो वो बहुत महंगी होंगी। वाकई ये जो है ना कपास का रुझान कम हो गया था, इस चीनी माफिया ने किया था। इस चीनी माफिया ने कपास की हौसला शिकनी की थी और इन्होंने ऐसे इलाकों में मिलें लगाई चीनी की जहाँ पे मना किया था अदालत ने कि यहाँ पे मिलें न लगाएं, यहाँ पे कॉटन होती है। लेकिन आपको पता है चीनी से ये कितना माल बनाते हैं, सारे बनाते हैं, माफिया है पूरा चीनी का। तो ये जो कॉटन है पाकिस्तान जो है वो मुश्किल में पड़ सकता है। उसके बाद अगली बात, आज अडयाला जेल में अलीमा खान गई और उन्होंने मेन स्ट्रीम मीडिया का बायकॉट किया कि वो इनके साथ बात नहीं करेंगी क्योंकि इनमें प्लांटेड और किराए के टट्टू जो सहाफ़ी नुमा हैं वो घुस आते हैं। बिल्कुल अच्छा किया अलीमा खान ने, इनको मुंह न लगाएं। ये दो दो टके के ये दूसरों को औकात बताते हैं, दूसरों के साथ बदतमीज़ी करते हैं, हरेस करते हैं। बहरहाल उन्होंने कहा है कि मैं मेन स्ट्रीम मीडिया से, मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये बड़े लोगों का दलाल है, ये मिल्ट्री एस्टेब्लिशमेंट का दलाल है, ब्रोकर है। इनके कंधे पर सुर्ख रंग का मफलर होता है, इनके दांतों में बीड़ी होती है। आप इनको सूटों में न देखें, क्या मुनीर फारूक को सूट में देखें, इकरारुल हसन को देखें बड़ी नेकियां फैलाता हुआ, या आप जो है ना मंसूर अली खान को देखें, ये सारे टूट हैं। ये एक दूसरे के टांके बढ़वाते हैं, यानी टांके पीपल्स पार्टी का नून लीग के साथ, नून लीग का पीपल्स पार्टी के साथ, फिर इनका जर्नैलों के साथ, जर्नैलों का इनके साथ, ये दरमियान में दल्ले होते हैं। ये कोई मीडिया शीडिया नहीं है, आप कहें कि ये मीडिया है, ये सहाफ़ी हैं, कतई तौर पे। बहरहाल उसका बायकॉट किया है अलीमा खान ने। उसके बाद जो है वो अगली खबर है वो ये कि 27 सितंबर को फैसला हुआ है कि पेशावर में तारीख का बहुत बड़ा जलसा होगा। इमरान खान ने हुक्म दे रखा था कि जो है ना सितंबर में जलसा करें पेशावर में, ताकि दोबारा टेम्पो बने, लोग दोबारा रोडों पे आएँ, लोगों में जो है वो थोड़ा जज्बा पैदा हो। और इससे पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि 30 सितंबर को मिशन नूर है, जब हर बंदे ने अपनी छत पे खड़े होकर जो है वो अजान देनी है, चाहे वो मोबाइल से अजान दिलवाएं, अपनी तस्वीर न दिखाएं। लेकिन इससे भी काफ़ी तकलीफ़ हो रही है हुक्मरानों को कि ये कौन से जो है ना, हम कोई कुफार थोड़े ही हैं। एक टूट कहता है कि हम कोई कुफार थोड़े ही हैं, हुकूमत कोई कुफार है कि जी इनके खिलाफ इज़ानें दी जाएं। तो टूट साहब को कहना था कि कुफार तो नहीं है, ना हमने कुफार कहा है, हम तो कहते हैं कि मुनाफिकीन हैं, ये मुनाफिकीन की जमात हैं, यानी ये सारे मुनाफिक हैं, इनके दिल में कुछ होता है, लबों पे कुछ होता है, तो इनके खिलाफ। और मुनाफिक तो काफिर से भी जो है ना वो हाथ दर्जा गिरा हुआ होता है, तो ये मुनाफिक हैं, काफिर नहीं है। बहरहाल ये मिशन नूर है। अब एक जो है ना वो 0 मीटर टूट आज का लॉन्च हुआ है। ये रोज़ाना गालियाँ भी खाता है, खैर से 3 बीवियाँ भी इसने संभाली हुई हैं। इकरारुल हसन, इसने जो है वो गारंटी मांग ली है इसकी ज़ुबान से इमरान खान से कि इमरान खान जो है ना वो क्या करेंगे या हमारे साथ क्या सलूक करेंगे। अब वो गारंटी क्या है? इकरारुल हसन साहब कहते हैं कि अगर इमरान खान वज़ीर आज़म बन जाते हैं, ज़रा आपने गारंटियाँ चेक करनी है कि मुल्क का कितना फ़िक्र है और अपना कितना फ़िक्र है। पहली बात ये कि अगर वो वज़ीर आज़म बन जाते हैं तो क्या DHA बंद कर दिए जाएंगे? ये पहले ये इकरारुल हसन ने पूछा है। इकरारुल हसन ने किसके बिहाव पे पूछा है ये आपको पता है कि जी क्या DHA बंद कर दिए जाएंगे। अब एक और नया प्लान भी जो है ना ज़ेर गर्दिश है। एक ऐसी सोसाइटी बनाई जा रही है जहां कम अज़ कम रहने के लिए मेजर जनरल होना ज़रूरी है, 2 स्टार जनरल, यानी मेजर जनरल, लेफ्टिनेंट जनरल और जनरल। बाकी ये जो मखलूक है, ये जो कीड़े मकोड़े हैं, ये अशरफुल मखलूकात से निकाले जा रहे हैं। वो जो कॉलोनी होगी वो 2 स्टार से शुरू होगी और ये अलहदा रहेंगे। वहाँ पे कोई रेडी वाला, कोई आम आदमी, कोई सुजुकी वाला, कोई पाकिस्तानी जिसके जिस्म से बू आती हो, कपड़ों से बू आती हो, जिसके बाल मेरी तरह हो, वो उधर नहीं घुस सकेगा। तो इसलिए उन्होंने पहला जो रखा है यानी मुतालबा कि क्या DHA इमरान खान बंद कर देंगे। उसके बाद अगली बात सुने, इकरारुल हसन साहब फरमाते हैं क्या बलोचिस्तान से फ़ौज वापस बुला ली जाएगी, क्योंकि बलोचिस्तान पहले दिन से इनके पास है। और क्यों है? वहाँ पर रेकोडेक है,
وہاں پہ دنیا جہان کی معدنیات ہیں، قیمتی ترین معدنیات ہیں، نکالی بھی جا رہی ہیں۔ کیا بلوچستان سے فوج واپس بلا لی گئی؟ اگر بلوچستان سے فوج واپس بلا لی جاتی ہے تو وہاں پہ سویلین حکومت قائم ہوگی اور اختیار سارا سویلین کو ہوگا۔ یہ پہلے دن سے بلوچستان میں ان کی حکومت ہے، یعنی جو کمانڈر صدرن کمانڈ ہے یا کور کمانڈر کوئٹ ہے، اس کے زیر اختیار ابھی جو بیٹھا ہے وزیر اعلیٰ، یہ بھی کھلونا ہے چابی والا، یہ بھی ہارا تھا، اس کو بھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے وزیر اعلیٰ بنایا ہے۔ تو بہرحال بلوچستان سے عمران خان فوج واپس بلا لیں گے۔ اور اگلا مطالبہ، کیا فوج کا بجٹ کم ہوگا یا آدھا ہوگا؟ یعنی جتنا بجٹ ہمیں مل رہا ہے وہ اتنا بجٹ ہمیں ملتا رہے گا۔ یہ اقرار الحسن نے ٹویٹ کیا ہے، اگر عمران خان وزیر اعظم بن گئے کہ فوج کے بجٹ میں کٹ لگایا جائے گا، اور وہ بجٹ کیونکہ عمران خان کی نیچر ایسی ہے، تعلیم پہ خرچ کیا جائے گا یا صحت پہ خرچ کیا جائے گا یا ملازمت پہ خرچ کیا جائے گا، یہ بھی بتا دیں کہ بجٹ اتنا رہے گا، اس میں اضافہ ہوگا یا وہ کم ہوگا۔ یہ اقرار میں نے ابھی بتایا نا، یہ نائی ہیں، ڈیجیٹل نائی، ادھر سے پیغام لیتے ہیں، پھر ان کے ہاتھ میں ٹویٹر، اس کے ذریعے یہ پیغام آگے پہنچاتے ہیں۔ عسکری بینک، کیا عسکری بینک کو بند کر دیا جائے گا؟ کیا فوجی فرٹیلائزر کو بند کر دیا جائے گا یا نیشنلائز کیا جائے گا؟ یہ وہ مطالبات ہیں کہ اگر عمران خان وزیر اعظم بن گئے۔ ایک وجہ ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ۔ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے آپ کو پتہ ہے اپنے مسائل ہیں کہ خود مختار جو ہے نا وہ داخلہ پالیسی، خود مختار خارجہ پالیسی، کرائے کی بندوق نہ بننا، لوگوں کی باتوں میں نہ آنا، پرائی جنگوں کو نہ اپنانا، کیونکہ عمران میں یہ ہے، وہ تو ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ۔ جو ملکی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ باتیں وہ پوچھ رہی ہے کہ ہمارا حلوہ مانڈا، ہمارا روکڑا، ہماری دمڑی، یہ سارا کچھ چلتا رہے گا۔ اب اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو ایک پروفیشنل آرمی کا ان چیزوں سے کیا مطلب ہے؟ یعنی ان ساری باتوں کا ایک جواب ہے، اور وہ جواب یہ ہے کہ فوج آئین اور قانون کے ماتحت ہو، اس کے انڈر ہو، اس کا یہی جواب ہے، اور کوئی جواب نہیں ہے۔ جو 3 سال کے لیے وہ 3 سال کے لیے، جو 5 سال کے لیے وہ 5 سال کے لیے۔ یہ نہ ہو کہ 2 مہینے یا 3 مہینے رہتے ہوں ریٹائرمنٹ سے اور پاکستان میں نئے نئے کھیل شروع کر دیے جائیں کہ میں ناگزیر ہوں، میری ایکسٹینشن کی جائے، میرے اتنے سال بڑھائے جائیں، ہر کوئی اپنی نوکری کرے اور گھر جائے۔ بہرحال یہ ٹوٹے آلہ ہیں، نئے نئے بنے ہیں، اقرار الحسن، انہوں نے یہ پیغام بھیجا ہے اور ایک قسم کی جو ہے وہ گارنٹی لی ہے۔ بند کمروں میں نا، بند کمروں میں، یعنی باہر تو ہم نے ویڈیوز دیکھی، ہم نے جو ہے نا وہ تصاویر دیکھی نیپال کی، یعنی کہا جا رہا ہے کہ بند کمروں میں بہت زیادہ خوف ہے نیپال کا۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ جن ملکوں میں تبدیلی آئی ہے نا، نیپال، بنگلہ دیش، اس کے علاوہ شری لنکا، آپ اللہ پہ یقین کریں کہ ہمارے جیسے حالات نہیں تھے ان کے۔ جتنے ہمارے ماڑے حالات ہیں، جتنی یہاں مہنگائی ہے، جتنی یہاں بے روزگاری ہے، یہ ایسا معاملہ وہاں نہیں تھا۔ اب نیپال والے کہتے تھے نیپو کڈس اور جو ہے نا نیپو بیبیز، کہ اکربہ پربری ہو رہی ہے، اپنے بچے موجیں کر رہے ہیں، تو یہاں دیکھ لیں، دیکھ لیں نا۔ یعنی ڈاکٹر یونس باڑ نے کہا کہ مریم نواز کی 2 خوبیاں ہیں۔ پہلی خوبی یہ ہے کہ وہ نواز شریف کی بیٹی ہے، اور دوسری خوبی یہ ہے کہ وہ نواز شریف اس کا باپ ہے۔ یہ 2 خوبیاں ہیں۔ وہ سندھ والا درمیانہ، اس کی 2 خوبیاں ہیں، اس کی بھی، وہ بے نظیر کا بیٹا ہے اور بے نظیر اس کی ماں ہے۔ بے نظیر نے بھی کوئی لال قلعے فتح نہیں کیے تھے، اس نے بھی NRO مارا تھا مشرف کے ساتھ۔ تو یہ خوف موجود ہے، اور یہ خوف بڑا اچھا ہے، کیونکہ تقریباً جو ہے ہر سال 1 کروڑ ووٹر رجسٹر ہو رہا ہے، 1 کروڑ 18 سال کا، اور آپ کو پتہ ہے کہ نیا ووٹر کس کا ہے، نیا ووٹر کس کے ساتھ ہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ چپکے سے جو ہے وہ نواز شریف ملک چھوڑ گئے ہیں۔ اب اس پہ 2 آراء ہیں، ایک تو بند کمروں میں نیپال کی یہ ایک دوسرے کو واقع سنا رہے ہیں کہ تمہاری چڈی کہاں اترے گی، تمہیں پانی میں کون گرائے گا، تم کہاں لٹکو گے ایک دوسرے کو۔ ایک یہ کہ نواز شریف نکل گئے۔ دوسری وجہ بیان کی جا رہی ہے کہ نواز شریف کے لوگوں کے ملنے پر بھی اس کی بیٹی نے پابندی لگا دی تھی کہ میں موجیں کر رہی ہوں، میرا چاچا موجیں کر رہا ہے، آپ اپنے انقلاب کو پیٹ میں رکھیں، اور لوگ ملتے ہی نہیں تھے۔
یعنی لوگوں کو ملنے ہی نہیں دیا جاتا تھا۔ نواز شریف نے کہا کہ اس سے بہتر ہے کہ میں اپنے آبائی علاقے جاؤں، سکرٹ دیکھوں، گوریاں ہو گئیں، موسم زبردست ہو گیا، وہاں پہ کشتیوں میں سیریں کروں۔ بہرحال وہ پراسرار طریقے سے وہ یہاں سے لندن روانہ ہو گئے ہیں۔ اب یہ ہے 3 دفعہ کا وزیر اعظم، یعنی اس نے اتنا گوارا نہیں کیا کہ جی یہ جا کے جو ہے نا کو لوگوں کا حال پوچھ لیتا، سیلاب زدگان میں چلا جاتا، ادھر جوتیاں پڑنے کا ڈر ہے، لاسٹک کی شلوار یاسمین راشد سے ہارا ہوا ہے، اور پہلے سے وزیر اعظم جو ہے نا لوگوں نے بنایا تھا، ہر دفعہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے بنایا۔ ہاں اس کی پاپولیرٹی تھی، کوئی شک نہیں ہے، اس کی پاپولیرٹی تھی، یعنی میں خود اس کا سپورٹر تھا، لیکن انہوں نے خود جو ہے نا اپنے آپ کو بیچ ڈالا، اپنی روحی شیطان کے پاس گروی رکھ دی، اور بغیر ادھر اپنے آبائی علاقے جی طبی معائنے کے لیے طبی، لیکن ماہرین کہہ رہے ہیں کہ لندن میں جا کر یہ کچھ بھی کر سکتا ہے، یہ توسیع سے انکار کر سکتا ہے، یہ نئے آرمی چیف کا اعلان کر سکتا ہے۔ آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ جو 5 لیفٹیننٹ جنرل امیدوار ہیں ان میں سے ایک کے ساتھ نواز شریف نے ملاقات بھی کی ہے، تو یہ وہاں جا کے دلیر ہو جاتا ہے، کیونکہ وہاں پہ قانون ہے نا، آئین ہے، تو اس لیے وہاں جا کے یہ بڑھ کے مارتا ہے۔ ادھر تو یہ بڑھ کے مارے تو اگلے دن پتہ ہے اس کو کالا ڈالا آ جائے گا یا اسی وقت آ جائے گا۔ بہرحال وہ بالکل خاموشی سے، چپکے سے، چوری کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان چھوڑ گئے، بہانہ کیا ہے پھر وہی میڈیکل کا کہ میڈیکل چیک اپ ہوگا، اور لندن چلا گیا ہے۔ اس کے بعد سرفراز ڈوگر، اس کے بارے میں کئی دفعہ آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ 15ویں نمبر پہ تھا لاہور ہائی کورٹ میں، اس کو امپورٹ کیا گیا، اسلام آباد ہائی کورٹ کا اس کو چیف جسٹس بنایا گیا۔ یہ وہ جج تھا جس نے ملتان میں ایک وکیل کو الو کا پٹھا کہا، پھر اس نے ایمان مزاری کے ساتھ بدتمیزی کی، اس کو ہریس کیا، اس کے ساتھ سیکسیسٹ رویہ اختیار کیا کہ میں نے تمہیں پکڑ لیا نا۔ بہرحال پھر منتیں بہت کی، اس کے گھر والوں نے بھی بہت منتیں کی، لیکن ایمان مزاری نے آج سمن رفعت امتیاز بہت دبنگ اور دلیر جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ان کی عدالت میں سرفراز ڈوگر کے خلاف درخواست دائر کر دی ہے۔ پہلے تو رجسٹرار جو ہے وہ درخواست لے ہی نہیں رہا تھا، لیکن پھر جو سمن رفعت امتیاز ہیں ان کے عملے نے وہ درخواست لے لی۔ اب اگر درخواست لگ گئی ان کے سامنے تو پھر سرفراز ڈوگر کو پتہ چلے گا کہ جج کون ہوتا ہے، آئین پسند جج کیسے ہوتے ہیں، آزاد جج کیسے ہوتے ہیں، جو جرنیلوں کے جو ہے نا وہ جانگیے نہیں سونگتے، یعنی وہ جج کیسے ہوتے ہیں۔ ہاں سمن رفعت امتیاز صاحبہ کا پتہ نہیں ہے کہ وہ کدھر چلی جائیں، کہاں چلی جائیں، کدھر کھڑی ہو جائیں، پتہ تو یہاں پہ نہیں چلتا۔ بہرحال ان کے سامنے درخواست لگ گئی ہے، مقدمہ لگ گیا، تو یہ مقدمہ دیکھنے والا ہوگا کہ سرفراز ڈوگر کے ساتھ سمن رفعت امتیاز صاحبہ کیا کرتی ہیں۔ ایمان مزاری نے پیچھے ہٹنے سے انکار کر دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ وہ سرفراز ڈوگر کو تنیں گی اور ہر حال میں انہیں سرفراز ڈوگر کو تننا چاہیے۔ آخری خبر پہ آئیں تو آپ جانتے ہیں، میں کئی دفعہ آپ سے بات کر چکا ہوں کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے نا، آپ کو نمرود کی کہانی کا پتہ ہے، نمرود کی کہانی کا، جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا تھا، وہ کس طرح مرا تھا؟ کہتے ہیں کہ ایک مچھر، اور اس مچھر کا ایک پر بھی نہیں تھا، وہ مچھر ناک کے ذریعے اس کے دماغ میں چلا گیا، اب وہ بھن بھناتا تو وہ ٹکرے مارتا، اور یہ ضروری ہو گیا کہ جو درباری آئے گا نا، درباری، تو وہ پہلے نمرود کے سر پہ جوتے مارے گا، اور ساری عمر جوتے کھاتے کھاتے کھاتے، یہ ایک انگلش فلم بھی آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، وہ مر گیا جوتے کھاتے کھاتے۔ مچھر، یہ جو سوشل میڈیا نا آج کل، یہ وہ مچھر ہے بغیر پر کا جو نمرود کو جوتے مرواتا ہے۔ یقین کریں، آپ کو کہتا ہوں نا کہ یار ہمیں لائک کیا کریں، ہمیں سپورٹ کیا کریں، ہمیں شیئر کیا کریں، دوسروں تک آواز پہنچایا کریں۔ آپ نہیں بول پاتے تو ہم آپ کی آواز بنے ہوئے ہیں، ہم آپ کی بات کرتے ہیں، ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں، ہم پاکستان کا مقدمہ لڑتے ہیں، ہم جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ ملک آئین اور قانون کے تحت چلے۔ یعنی یہ جو ہے نا یہ اتنا طاقتور ہے۔ اب علی امین گناپور کابینہ کو لے کر اڈیالہ کے باہر پہنچ گیا، مگر مچھ کے آنسو بہانے۔ اب آپ مجھے بتائیں دل پہ ہاتھ رکھ کے کہ کیوں پہنچا؟
صرف سوشل میڈیا نے علی امین گنڈاپور کا جینا حرام کر دیا. صرف میرے ویلاگ پچھلے نکالے، میں نے گنڈاپور کے ساتھ کیا حشر کیا. آج گنڈاپور بالآخر پہنچ گیا، کابینہ کو بھی لے گیا، تو وہاں پہ اتنی بڑی ایکٹیویٹی جنریٹ ہو گئی. یہی ہم کہتے ہیں کہ ایک وزیر اعلیٰ ہے، پروٹوکول کے ساتھ ہے، 7 وزیر لائے، وزیروں کا پروٹوکول ہوتا ہے، یعنی کوئی خبر تو بنے. پتہ ہی نہیں ہے جیل میں رکھا ہوا ہے لیڈر کو، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. موصوف یہاں پہ آ کر کہتے ہیں کہ میں سیلاب میں مصروف تھا. آپ پانی میں تیر کے لوگوں کو بچا رہے تھے. یعنی کام تو انتظامیہ کرتی ہے، کام تو مشینری کرتی ہے، آپ پانی میں گھسے ہوئے تھے کہ آپ اتنے دن نہیں آ سکے. کیا کیا سیلاب میں آپ نے؟ ہم نے تو کوئی فوٹیج بھی آپ کی نہیں دیکھی کہ آپ پانی میں تیر رہے ہوں کسی کو بچانے کے لیے. بہرحال یہاں پہ آ کے انہوں نے کہا ہے کہ میں سیلاب میں مصروف تھا، اس وجہ سے میں نہیں آ سکا. بہرحال نصرت جاوید کی یہ بات یاد رکھیں، انہوں نے کہا تھا کہ اب علی امین گنڈاپور کی جب بھی ملاقات ہوگی تو وہ ایز اے وزیر اعلیٰ ان کی آخری ملاقات ہوگی. اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت علی امین گنڈاپور کو ملنے دیتی ہے یا نہیں ملنے دیتی. آج عمران خان کی تینوں بہنیں بھی وہاں پہ موجود تھیں کیونکہ توشہ خانہ 2 کی سماعت تھی. ان سے ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، تو جو کچھ بھی ہوگا احوال تو وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. لیکن علی امین گنڈاپور پہ جو ہے نا وہ سوشل میڈیا کا جو دباؤ تھا وہ کام کر گیا ہے. لوگوں نے اتنا گندا کیا، لوگوں نے اتنی لعنتیں ڈالی کہ تم کہتے ہو کہ میں پی ٹی آئی کا وزیر اعلیٰ ہی نہیں ہوں، میں تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا جو ہے نا وہ وزیر اعلیٰ ہوں. تو جب آپ الیکشن لڑ رہے تھے ڈیرے سے تو اس وقت کہنا تھا نا، آپ کو لگ پتہ جاتا. کیونکہ جو عسکری امیدوار تھے ان کا کیا حشر ہوا پورے ملک میں. 17 سیٹیں جو فوج کے امیدوار تھے. اب تو کامن ویلتھ کی جو ہے نا رپورٹ بھی آ گئی ہے کہ پورے کا پورا الیکشن ننگا تھا. الیکشن نے کپڑے ہی نہیں پہنے ہوئے تھے، الیکشن کا جانگیہ بھی نہیں تھا. ٹوٹل جو ہے نا وہ الیکشن جو ہے نا وہ دھاندلی تھی، ریگڈ تھا، زیادتی تھی، یہ قبضہ ہے. یعنی اسی رپورٹ کو لے کر پورا الیکشن کالعدم ہو سکتا ہے. اگر آپ پی ٹی آئی کے امیدوار نہیں تھے تو اس وقت آپ نے بتانا تھا نا، پھر آپ کو پتہ چلتا کہ آپ کو کتنے ووٹ پڑتے ہیں. بہرحال اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے. ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.